बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। मौजूदा हुकूमत के लिए ये महीना तो खैर ख़ासा भारा है, लेकिन इस महीने का तीसरा हफ्ता बहुत सारे चैलेंजेस है जो लेके आ रहा है, मुश्किलात हैं जिससे उसको डील करना है। और जो मुश्किलात हैं वो तीन हैं मेरे नज़दीक। आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ और फिर उसकी तफसील में बात करते हैं। एक तो हम बात करेंगे कि मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं और वो दौरा कर रहे हैं नवंबर के तीसरे हफ्ते में। 21 तारीख को गालिबन वो पाकिस्तान लैंड कर जाएंगे। हुकूमत के लिए चैलेंज क्यों है, इसकी बात करेंगे। दूसरी बात करेंगे कि इसी माह के तीसरे हफ्ते के अंदर इमरान खान साहब भी दारुल हुकूमत के अंदर दाखिल होने का इरादा रखते हैं, क्या सूरत हाल होगी। और आखिरी चीज़ ये कि 29 आप जानते हैं नवंबर की आर्मी चीफ साहब की रिटायरमेंट की तारीख है। हो रहे हैं रिटायर या नहीं हो रहे, बहुत सारी कयास सराइयाँ हो रही, बहुत सारे नाम हैं जिसके ऊपर बहुत सारे लोग क्लेम कर रहे हैं कि जी आर्मी चीफ होंगे। कुछ कहते हैं कि नहीं जी, कोई नया आर्मी चीफ नहीं आएगा, इन्हीं को एक्सटेंशन मिलेगी। इन तीनों चीज़ों के हवाले से आपको तफसील बयान करने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहली चीज़ ये है कि मोहम्मद बिन सलमान जो प्रिंस हैं, सऊदी अरब के इस वक्त करता धरता हैं, प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान लैंड कर रहे हैं पाकिस्तान में। अभी तक की जो इन्फॉर्मेशन हासिल हुई है, कुछ जगहों पर ये खबर चली भी है, पब्लिश भी हुई है 21 नवंबर को। अब 21 नवंबर को मोहम्मद बिन सलमान का ज़ाहिर पाकिस्तान आना जो है वो पहले ही बहुत ज़ाहिर एक हाई प्रोफाइल पर्सनैलिटी है, और उनका जब पाकिस्तान आना होगा तो वो बहुत सारे पाकिस्तान की गवर्नमेंट के लिए चैलेंजेस हैं, टारगेट्स हैं जिसको अचीव करने की और जिन चैलेंजेस को दूर करने की हुकूमत पाकिस्तान कोशिश करेगी। अब मोहम्मद बिन सलमान के यहाँ पे आने का मतलब ये है कि पाकिस्तान उनसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो एक्सपेक्ट करता है फाइनेंशियली, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो हुकूमत इस वक्त उम्मीद लगाए बैठी है कि उन्हें तकरीबन कुछ $4.25 अरब का मज़ीद खेप या पैकेज जो है उनसे मिलेगा। और इसके साथ साथ गवादर के अंदर भी कुछ इन्वेस्टमेंट की बातें की जा रही है। कोई कहता है जी $10 अरब चीन के साथ मिलकर गवादर में इन्वेस्ट करने जा रहा है सऊदी अरेबिया। खैर ये उम्मीद है जो रियासत पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान लगाए बैठी है। अब उन्होंने आना है 21 नवंबर को, और उनकी 21 नवंबर की पाकिस्तान आमद उनकी सिक्योरिटी के क्लियरेंस से भी ज़्यादा जुड़ी हुई है। और उनकी सिक्योरिटी की बाय द वे जो टीम है वो इसी हफ्ते में जो है कल परसों तक जो है वो लैंड कर जाएगी पाकिस्तान में, और वो यहीं पर रहेगी जब तक मोहम्मद बिन सलमान यहाँ पे नहीं आ जाते या उनके विज़िट के हवाले से क्लैरिटी नहीं हो जाती। उनकी टीम आने का मकसद ये है कि वो यहाँ पर आएंगे, तमाम तर चीज़ों का जायज़ा लेंगे, लोकल अथॉरिटी से, एजेंसी से इंफॉर्मेशन लेंगे, उनसे रब्ता करेंगे, कोऑर्डिनेशन करेंगे और अपनी भी इंफॉर्मेशन और अपनी तहकीकात करके यहाँ से सारी सिक्योरिटी क्लियरेंस करेंगे। इस मौके के ऊपर खुसूसन जबकि मुल्क के अंदर लॉन्ग मार्च का जो है वो शोर हर तरफ है, और लॉन्ग मार्च का आगाज़ जो है वो दोबारा कल से यानी जुमेरात से होने जा रहा है। दो मुख्तलिफ जगहों से, मकामात से इसको लीड किया जाएगा। एक तरफ से असद उमर साहब लीड करेंगे और एक तरफ से शाह महमूद कुरैशी साहब लीड करेंगे, और इस लॉन्ग मार्च से जाना है टुवर्ड्स इस्लामाबाद। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है, लीडर है, साबिक वफाकी वज़ीर है फवाद चौधरी साहब, उन्होंने ट्वीट किया और उन्होंने ऐलान किया कि इस माह के यानी नवंबर के तीसरे हफ्ते में कप्तान यानी कि इमरान खान साहब लॉन्ग मार्च को खुद लीड करते हुए इस्लामाबाद रावलपिंडी में दाखिल होंगे। हुकूमत किसी भी सूरत में मोहम्मद बिन सलमान के इस दौरे को नहीं चाहती कि वो मनसूख हो, और खुसूसी तौर पे वो मनसूख हो सिक्योरिटी रीजंस की बिना पर। और सिक्योरिटी के अंदर इस वक्त सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो हज़ारों या लाखों की तादाद के अंदर, खैर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्लेम करती है, लोगों का इस्लामाबाद या जुड़वा शहर में आ जाना है। सिक्योरिटी क्लियरेंस के लिए ज़ाहिर है आपको लिमिटेड पॉकेट्स के अंदर ज़ाहिर है ऑपरेट करना है और आपको सिक्योरिटी क्लियर करनी है, लेकिन जब लोगों का बहुत बड़ा हुजूम वहाँ पर मौजूद हो तो उसमें खदशा हमेशा रहता है कि कोई ना कोई शरपसंद या कोई ना कोई ऐसे अनासर शामिल हो सकते हैं जो कोई भी तकरीबकारी या कोई ऐसी कार्रवाई कर सकते हैं। एक चीज़ तो यह एक सबसे बड़ा चैलेंज इस वक्त ये है, ये कुछ इन्फॉर्मेशन मेरे पास अपने सोर्सेज से भी है जो इस वक्त वफाकी हुकूमत का हिस्सा हैं और वो इसको लेकर खासे कंसर्न, और वो प्लान कर रहे हैं कि किसी तरह इस सारी चीज़ को रोका जा सके, इमरान खान के लॉन्ग मार्च से पहले किसी तरह मैनेज हो सके मोहम्मद बिन सलमान का विजिट, या अगर दोनों सेम टाइम पे आ गए तो तब क्या सूरत हाल होगी। मोहम्मद बिन सलमान ज़रा यहाँ पे आएंगे, अपने डेलीगेशन के साथ होंगे, मुख्तलिफ जगहों पे मुलाकातें होंगी, तकारीब होंगी, मिलने मिलाने का सिलसिला ज़ाहिर है जारी होगा, मोबिलिटी होगी। तो सारी मोबिलिटी के अंदर अगर लोग वहाँ पर मौजूद होंगे, कयास होगा, सड़कों पर हर तरफ कोई धरना होगा या कोई मारपीट जारी होगी, जो कि हम एज्यूम कर रहे हैं कि होगी। ये नहीं हो सकता कि लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आएँ और आकर खड़े रहे, जो कि क्लेम वो कर चुके हैं, हम पुरअमन एहतजाज करेंगे। लेकिन जिस किस्म की तैयारी कर रखी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने, हमें ऐसी कोई उम्मीद नहीं लगानी चाहिए। जो रिसेंट पास्ट के अंदर वो लोग कर चुके हैं, हमें ऐसी कोई उम्मीद नहीं लगानी चाहिए। तो ये सारी सूरत हाल है जो खासी चैलेंजिंग बनी हुई है, और इस सूरत हाल को लेकर फ़िलहाल खासी परेशानी है नून लीग के हलकों के अंदर।
اور جو میری انفارمیشن ہے اس کے مطابق مینیج کرنے کی بہت ساری چیزیں اس دورے کے حوالے سے جو ہے وہ کی جا رہی ہیں سعودی عرب کی کونسل خانے کے ساتھ بھی، اور یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح اس ساری چیز کو سموتھلی کر لیا جائے. ابھی نہیں، لیکن ودن آپ دیکھیں گے کہ 2-4 یا ممکن ہے 5 دنوں کے اندر اس ہفتے کے اختتام تک آپ کو یہ چیز بہت زیادہ ہائی لائٹ ہوتی دکھائی دے گی. اور پاکستان مسلم لیگ نون نے ایک پلان کے تحت جو میری انفارمیشن ہے اس کو اپنے سٹیٹمنٹس، اپنے بیانات، اپنے جو بھی ان کے ماؤتھ پیسز ہیں ان کے ذریعے اس کو ہائی لائٹ کرنے کی جو ہے انہوں نے پورا پلان کر رکھا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ہی وہ جماعت ہے جس کی وجہ سے یا جس کے دھرنے کی وجہ سے یا جس کے لانگ مارچ کی وجہ سے پاکستان کو آنے والی امداد، ایک بڑے ڈگنیٹری کا دورہ اور یہاں پہ ممکنہ طور پر فلورش ہونے والے بہت سارے معاملات ہیں اس کے راستے میں یہ رکاوٹ ہوگی. خیر بہت سارے لوگ اس کو ایک امریکی دورہ بھی کہہ رہے ہیں، چونکہ وہ سمجھتے یہ ہیں کہ سعودی عربیہ جو ہے وہ امریکہ کا ہی ایک پپٹ ہے اور امریکہ کا ایک ماؤتھ پیس ہے اور امریکہ کے لیے بہت سارے وہ کام کرتا ہے. خیر اس کے اوپر ہم پھر کبھی تفصیلی بات چیت کریں گے. اب دوسری چیز یہ ہے کہ 29 نومبر آپ جانتے ہیں کہ آرمی چیف صاحب جنرل باجوہ کی ریٹائرمنٹ کا ڈے ہے یا ان کا لاسٹ ورکنگ ڈے ہے. اس سے قبل بہت ساری چیزیں ہیں جس پہ قیاس سرائیاں ہو رہی ہیں، نام جو ہیں وہ بہت سارے لیے جا رہے ہیں کہ جی آرمی چیف صاحب، کوئی کہہ رہا ہے جنرل عاصم ہوں گے، کسی کا خیال ہے نہیں کوئی اور ہوگا. لیکن اس سب کے اندر ایک چیز جو بہت زیادہ اس وقت موجود ہے وہ یہ ہے کہ آرمی چیف صاحب ریٹائر نہیں ہو رہے بلکہ ان کو ایکسٹینشن مل رہی ہے. گزشتہ 1-2 روز سے اس چیز کے اوپر بہت زیادہ رپورٹ بھی کیا جا رہا ہے، بہت سارے تبصرے تجزیے بھی آ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ جو ہے وہ کسی صورت بھی ریٹائر نہیں ہو رہے، ملکی حالات اس کی اجازت نہیں دیتے. موجودہ حکومت نے یہ طے کر لیا ہے. لندن میں اس وقت موجود ہیں نواز شریف صاحب اور ان کے پاس ان کے بھائی موجود ہیں شہباز شریف صاحب، اور 2 روزہ انہوں نے ایک نجی دورہ کیا اور اس کے اندر بہت اہم فیصلے جو انہوں نے کرنے ہیں. جب میں آپ سے ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو اب سے تھوڑی ہی دیر کے بعد ایک ویڈیو لنک کے ذریعے ان کے باقی یہاں کے ٹیم ممبرز اور جو وزراء ہیں ان کے وفاقی وہ بھی اس کے اندر شامل ہوں گے، اور شامل ہونے کے بعد کچھ اہم فیصلے ہیں جو لیے جائیں گے. لیکن عام فیصلوں میں وہ ملکی جو صورتحال ہے اور عمران خان کا آنا ہے اس کو تو ڈسکس کریں گے یا اس کو اپیرنٹلی انہوں نے سامنے رکھا ہے. لیکن جو میری انفارمیشن ہے وہ جنرل باجوہ کے حوالے سے یا آرمی چیف جو نئے آنے ہیں ان کے حوالے سے کچھ اہم فیصلے ہیں جو انہوں نے لینے ہیں. آج رات لیٹ نائٹ یا کل جو ہے اس کے حوالے سے کچھ اہم ڈیولپمنٹس ہیں جو آپ کو ڈیفینیٹلی ٹیلی ویژن کے اوپر جو ہے وہ سنائی دیں گی، دکھائی دیں گی. اب جنرل باجوہ یا ISPR فوج کے جو ترجمان ادارہ ہے، ڈپارٹمنٹ ہے، وہ یہ چیز کلیئر کر چکا ہے، کہہ چکا ہے کہ جنرل باجوہ ایکسٹینشن نہیں لیں گے. جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کی چہمہ گوئیاں کیوں ہو رہی ہیں؟ اس میں کچھ لوگ ٹیکنیکل ریزنز بیان کرتے ہیں، اور وہ ریزن یہ بیان کرتے ہیں کہ جو ان سے جو لائن میں لگے پہلے نمبر پر سینیورٹی کے اندر ہے جنرل عاصم، وہ 27 نومبر کو ریٹائر ہو رہے ہیں جو ہمارے پاس انفارمیشن ہے اس کے مطابق. ان 2 دنوں کا جو گیپ ہے اس میں یا تو جنرل باجوہ کو پہلے ریٹائرمنٹ لینی ہوگی، اگر جنرل باجوہ ریٹائرمنٹ نہیں لیں گے تو جنرل عاصم کے لیے آرمی چیف بننا ممکن نہیں ہوگا. 2 دن کا فرق آ رہا ہے. تو اب یہ صرف تب ہے جب جنرل عاصم کی آرمی چیف بننے کی بات، اور جنرل عاصم کی آرمی چیف بننے کی بات اس لیے ہے کیونکہ موجودہ حکومت اس کی لیڈرشپ یہ کہہ چکی ہے کہ ہم چاہیں گے کہ اس مرتبہ وہی آرمی چیف ہو، وہی شخص آرمی کے سالار کا عہدہ سنبھالے جو سینیورٹی میں نمبر 1 پوزیشن پر ہے. یہ سارا جنرل عاصم کے سینیریو سے ریلیٹ کرتا ہے معاملہ. کچھ لوگوں کی انفارمیشن یہ بھی ہے، ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر خیر اس کا بہت زیادہ ذکر ہو رہا ہے، اور وہ یہ ہو رہا ہے کہ ایک عہدہ ہے وائس چیف آف آرمی. اب وائس آرمی چیف کا جو عہدہ ہے اس سے پہلے ماضی میں بھی جو ہے وہ انٹروڈیوس ہوا، لیکن فار سرٹن ٹائم اس کو اس مرتبہ پھر ری انٹروڈیوس کیا جا سکتا ہے، اور جنرل عاصم کو جو ہے اس پہ فار اے شارٹر اسپین آف ٹائم وائس آرمی چیف کا عہدہ دیا جا سکتا ہے، اور فار لائک اے منتھ 2 3 4 6 مے بی جنرل باجوہ اس کو کنٹینیو کر سکتے ہیں. اور اس کنٹینیویشن پیریڈ یا اس ہینڈنگ اوور یا ٹیکنگ اوور کا جو سینیریو ہوتا ہے جیسے یہ کمپلیٹ ہو جائے گا تو اس کے بعد جنرل عاصم will take the charge as the army chief. خیر یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمارے سامنے آ رہی ہیں، اور میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ اس پہ سوائے 1-2 لوگوں کے یا 3 لوگوں کے اس سے زیادہ کسی کو علم نہیں ہے کہ آرمی چیف اگلا کون ہوگا، جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن ملے گی یا نہیں ملے گی. یہ تمام چیزیں ابھی قیاس سرائیاں ہیں جو جاری ہیں، لیکن حکومت کے لیے ابھی یہ بہت بڑا چیلنج ہے. جو انفارمیشن میرے تک موجود ہے اس میں ظاہر ایک سمری چاہیے ہوتی ہے جس نے وزیر اعظم ہاؤس سے GHQ سے ہوتے ہوئے اپروول کے پروسیس میں جانا ہوتا ہے. نئے آرمی چیف کے حوالے سے ابھی تک وہ بھی موو نہیں ہوئی. بہرحال کس جانب آرمی چیف والا معاملہ جو ہے وہ بڑھے گا، ہم کوشش کریں گے اس سے بھی آپ کو یوں ہی آگاہ رکھیں. اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.